दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इलियास थरी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल थरथाक को। थरथाक आप दोस्तों साथियों के लिए मुल्क भर से ताज़ा तरीन ख़बरें लेकर के आपके सामने हर आए दिन हाज़िर होता है। अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल थरथाक को पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की याद से जुड़ी हुई एक शानदार तारीख़ और सकाफ़त का मंज़र जो उमरकोट के लांबा ग्राउंड के करीब मौजूद है। ये जो लांबा ग्राउंड आप देख रहे हैं एक तवील तरीन ग्राउंड है जहाँ पर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो चेयरपर्सन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुल्क की पहली वज़ीर आज़म ख़ातून वज़ीर आज़म ने यहाँ पर 80 की दहाई में आखिरी हिस्से में शानदार एक इलेक्शन का तारीख़ी जलसा मुनक़्क़द किया था जिसमें लाखों अफराद शरीक हुए थे। ये जो दीवार बड़ी दीवार नज़र आ रही है इसके बिल्कुल करीब पिछले हिस्से से एक टैक्सी स्टैंड बना हुआ है और ये जो बड़ी बिल्डिंग है इसके छत पर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के 88 की इलेक्शन के लिए एक अजीम अलशान शानदार किस्म का स्टेज तामीर किया गया था। ये वो यादगार ग्राउंड है जिसमें आवाम का ठाठें मारता हुआ समंदर लाखों इंसान इस जलसे में शरीक हुए थे। उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबाए सिंध का प्रेसिडेंट मखदूम खलीकुज़्ज़मान थे और निसार अहमद खोड़ो, सैयद कायम अली शाह, दीगर रहनुमा इस जलसे में मरकज़ी रहनुमा भी शरीक हुए थे। ये तारीख़ी लांबा ग्राउंड अपनी एक हिस्ट्री और तारीख़ रखता है। ये उस ग्राउंड की वो छत है जहाँ पर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जलसे के लिए स्टेज बनाया गया था और ये वो सीढ़ी है जहाँ से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पिछले हिस्से से इस सीढ़ी से चढ़ती हुई इस स्टेज पर पहुँची थी। ये 88 ईस्वी के दौर का इलेक्शनी दौर का वो शानदार जलसा था जिसे देखने के लिए मुल्क भर से लाखों अफराद इस ग्राउंड पे तशरीफ़ लाए थे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के इस तारीख़ी जलसे में स्टेज पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस वक्त के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर सैयद अली नवाज़ शाह, राना चंद्र सिंह सोढो और दीगर मरकज़ी कायदीन भी इस जलसे में शरीक हुए थे। जबकि इस स्टेज पर उस वक्त डॉक्टर हरचंद राय लखानी, सैयद मरहूम अली मर्दान शाह, कामरेड मीर मोहम्मद जुनेजो, फ़कीर साबर अली ख़ान मरहूम, हाजी सुमार बजीर, कामरेड रसूल बख्श रहमदानी, अल्लाह बचायो असीर, आगा अब्दुल गफूर काकड़ और बहुत सारे मकामी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा इस स्टेज पर मौजूद थे। इसी स्टेज पर उमरकोट का क्लासिकल जियाला गुल मोहम्मद उर्फ गुलो हजाम भी मौजूद थे। ये वो दौर था जिस दौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर के तौर पर काम करना किसी मुश्किल से कम नहीं था। उन दिनों में ही गुल मोहम्मद हजाम पर कातलाना हमला भी हुआ था तो उन्हें देखने के लिए मखदूम खलीकुज़्ज़मान अस्पताल और उनके घर गए थे। ये दरख्त उस वक्त मौजूद नहीं था जब ये स्टेज यहाँ पर बनाया गया था। 88 की इलेक्शन के दौरान जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस स्टेज पर बैठी थी और जब उन्होंने अपने तारीख़ी खिताब में थर के गयूर अवाम को पुकारा था तो थर के लाखों अफराद ने
انہیں ماروی ملیر کی بے نظیر کا خطاب دیا تھا۔ اسی اسٹیج پر اس وقت کامریڈ رسول بخش رحمدانی نے اسٹیج سیکرٹری کے طور پر اور کمپیئرنگ بھی کی تھی، اور بہت عرصے تک، بہت وقت تک وہ اپنے جادوئی انداز سے لوگوں کو گرما رہے تھے۔ یہ پچھلا حصہ ہے جو ٹیکسی اسٹینڈ والا حصہ ہے، جہاں پر یہ سیڑھیاں بنی ہوئی ہے۔ یہاں سے قائدین اسٹیج پر اوپر چڑھ کے آئے تھے۔ یہ روڈ جو ہے وہ سیشن کوٹ کی طرف جاتا ہوا گجورانا روڈ ہے۔ آپ یہ منظر، ہسٹوریکل اور تاریخی منظر دیکھیں جو کبھی بھی آپ بھلا نہیں سکتے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے اس اسٹیج پر کوئی تقریباً 40 منٹ اور اس سے زیادہ وقت تک اپنا ایک تاریخی خطاب کیا تھا، جس میں تھر کی تاریخ، ثقافت، سیاحت، تھر کی ریتوں رسموں کا بھی انہوں نے ذکر کیا تھا، شہید ذوالفقار علی بھٹو کا بھی ذکر کیا تھا۔ اور اسی اسٹیج پر رانا چندر سنگھ سرگواسی نے اس وقت یہ کہا تھا کہ یہ لامبا گراؤنڈ صرف 2 صورتوں میں بھرا جا سکتا ہے، یا تو اسے ساون کی بارش بھر دے، یا پھر شہید ذوالفقار علی بھٹو کی یہ بیٹی بے نظیر بھٹو ہی لوگوں کے ٹھانٹھے مارتے ہوئے سمندر کی مانند بھر سکتی ہے انسانوں کے سروں سے۔ اور کوئی چارہ نہیں کہ کوئی کسی میں جرأت ہو کہ وہ لامبا گراؤنڈ کو مکمل طور پر کھچا کھچ کسی چیز سے بھر کے دکھائے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ دور تھا جب نظریاتی کارکن کا ایک احترام تھا، ایک عزت تھی۔ لوگ کامریڈ میر محمد جنیجو کو بھی استاد کامریڈ کہتے تھے۔ اب وہ نہ کامریڈ نظر آتے ہیں، نہ وہ ورکر نظر آتے ہیں، نہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ترنگے جھنڈے کا وہ اسٹائل، وہ انداز، وہ پھڑکتا ہوا ایک لہراتا ہوا منظر اب یہاں پر آہستہ آہستہ دھیما پڑتا ہوا، دم توڑتا ہوا جاتا رہا ہے۔ یہ خوبصورت وسیع گراؤنڈ جہاں پر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی زبردست قسم کی یادیں موجود ہیں، ہم آپ کو اس منظر نامے میں دکھا چکے ہیں۔ اسٹیج کا وہ حصہ جو ایک 42 سال کی تاریخ رکھتا ہے کہ 1987 میں یہ ٹیکسی اسٹینڈ تعمیر ہوا تھا، اور 88 میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے اسی چھت پر پہلا تاریخی اور ہسٹوریکل جلسہ منعقد کیا تھا۔ یہ لامبا گراؤنڈ جس کی اپنی ایک تاریخ، تہذیب اور ثقافت موجود ہے، یہاں پر کسی دور میں نادر شاہ نے جب سندھ پر حملہ کیا تھا تو اس کی فوجیں بھی یہاں پر محفوظ پناہ گاہ سمجھ کر اس گراؤنڈ کے ارد گرد موجود بڑ کی گھنی چھاؤں کے نیچے ٹھہری ہوئی تھی۔ یہ خوبصورت حسین تاریخ رکھنے والا لامبا گراؤنڈ عرف ماروی گراؤنڈ، اس کو ماروی گراؤنڈ کا خطاب بھی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی وجہ سے ملا۔ یہ ہسٹوریکل و تاریخ گراؤنڈ کی وہ چھت ہے جہاں پر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے جلسہ منعقد کیا تھا۔ اس جلسے میں تاریخ کے بہت بڑے لوگ شریک ہوئے تھے جو اب یاد بن کے رہ